बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, बहनों, बेटियों, दोस्तों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम जी। भुट्टो मेरे दोस्तों, आज तो जीवे पाकिस्तान। दोस्तों, बेगम साहब को शायद मैंने और शायद फिर रुखसाना बंगश ने, हम दोनों ने बड़े करीब से देखा। उनके गमों को भी देखा, उनकी खुशियों को भी देखा। उनको हर जगह, हर तरफ से हमने संभाला, कोशिश की। 7 साल या 8 साल, अभी मुझे याद नहीं आता, वो अपने बिस्तर में ही कोमा में थी, हमारे घर पे थी, दुबई में थी। तो मेरी बेटियां उन्हें संभाला करती थी। तो जिस तरह मंजूर ने कहा कि हमने हमेशा अपने गम को और अपनी तकलीफ को, चाहे वो जेल हो या शहादतें हो, उनको हमेशा हमने अपनी ताकत में बदला है। जब भी पाकिस्तान बचाने की बात आई तो हमने ही पाकिस्तान खप्पे का नारा मारा। इसलिए कि जितनी कदर और जितनी समझ जिसको होती है, गुनाह उनका उतना ही बड़ा है। ऐसे नहीं कुरान ने कहा कि इन वकीलों से या जजों से या फिर इन इस्लाम के ठेकेदारों से ज़्यादा पूछा जाएगा। इसी तरह जमहूरियत में भी अगर हमसे गुनाह होगा तो वो भी एक गुनाह है जिसका अजाला हमने तारीख में भी करना पड़ेगा और मेरे मौला के सामने भी और भुट्टो साहब के सामने भी करना पड़ेगा। अगर हमें मौका मिला, और किसी ने नहीं कहा था, किसी पार्टी की डिमांड नहीं थी, और मुझे याद है जब मैंने पार्टी के फंक्शंस किए और बुला के दोस्तों को ये बताया कि हम कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसके पावर्स देने लगे हैं प्रेसिडेंसी से पार्लियामेंट में, तो अक्सर दोस्तों ने कहा कि ये आप सोच लें, अब बीबी साहिबा आप लोगों के साथ नहीं है। मैंने कहा ये बात नहीं है, मिशन तो उनका हमारे साथ है। और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये आरओ इलेक्शन से कोई फर्क नहीं पड़ता, ये चौधरी इफ्तिकार के इलेक्शनों से कोई फर्क नहीं पड़ता। हुकूमतें आती जाती हैं, तारीख का मुकर्रर जो है वो लिखता जाता है, और तारीख में हमने ज़िंदा रहना है, पीपल्स पार्टी ने ज़िंदा रहना है। सिर्फ अफसोस इस बात का होता है कि जिस जोग्राफिकल हालात में हम रहते हैं, जहाँ हमने अफ़गान दोस्तों, भाइयों को, बेटियों को, बच्चों को बिगड़ते बिकते देखा है, जहाँ हमने ईरानियों को आते जाते देखा है, उनके साथ जो हुआ वो देखा है, हमने रूस में जो हुआ उनके गरीबों को देखा है, हमने बंगाल के सानिए को देखा है। उस सब से, उनको देखते हुए भी हम सबक नहीं सीखते। अगर जब मैंने बलूचिस्तान से माफ़ी मांगी तो लोगों को इतराज़ हो गया। दूसरी हमने पख्तूनख्वा की बात की, KPK बनाया, तो उसमें भी लोगों को इतराज़ था। तो हमें उन इतराज़ों पे कोई इतराज़ नहीं, इसलिए कि हम जो समझते हैं पाकिस्तान की बेहतरी, हम जिस बात को समझते हैं कि पाकिस्तान जिस तरह बेहतर हो सकता है या मजबूत हो सकता है, या बेगम साहब ने जिसके लिए कुर्बानी दी और जिस बात के लिए कुर्बानी दी, वो अगर चाहती तो उनको कोई ज़रूरत ही नहीं थी यहाँ रहने की, यहाँ आने की। वो
آرام سے دنیا کے کسی ملک میں رہ سکتی تھی، مگر وہ جیل میں رہیں، لڑتی رہیں، پھر ان کی صحت نے اجازت نہیں دی، اس کے بعد وہ باہر گئی۔ تب بی بی صاحبہ جیل میں تھی، جب ان کی صحت اس حد تک پہنچ گئی کہ ڈاکٹروں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ ان کو یہ بچ نہ سکیں، پھر دنیا کا ضیاء الحق پہ وزن آیا، تب جا کے بی بی صاحبہ کو رہا کیا گیا۔ کافی دوستوں کو شاید یہ یاد نہ ہو، کافی لوگ نئے بھی ہوں، تو پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک لمبی تاریخ ہے، اور اس تاریخ میں ہر جگہ ہم نے اولین سوچ پاکستان کی سلامتی کی رکھی ہے۔ ہر پہلو سے اگر ہم نے پاور دیا تو پاکستان کی بہتری کے لیے، اگر ہم نے یہ RO الیکشن ایکسیپٹ کیا تو پاکستان کی جمہوریت کی بہتری کے لیے، اور اگر آئندہ ہم سیاست کریں گے اور لڑیں گے تو پاکستان کی بہتری کے لیے، اس لیے کہ ہم نے تاریخ سے اور دنیا کے واقعات سے، آج آپ دیکھیں کہ سیریا میں کیا ہو رہا ہے، آپ دیکھیں کہ عراق میں کیا ہو رہا ہے، اور آپ دیکھیں یمن میں کیا ہو رہا ہے، لیبیا میں کیا ہو رہا ہے، اور مجھے فخر ہے آپ کی پارٹی پہ کہ ہم نے سیریا میں ایبسٹین کیا، ہم نے دنیا کو ڈائیلاگ کرنے کی ہم نے کوشش کی، دنیا کے ساتھ ہم نے انہیں بتانے کی کوشش کی کہ خدا کا واسطہ ہے ایسا مت کرو، اس راہ پہ مت چلو، ہزاروں مریں گے، لاکھوں بے گھر ہو جائیں گے، مگر سنگ دل دنیا اور کبھی یہ سمجھے کہ کسی اور کا غم ہے۔ تو ہمیں پاکستان کو بھی اس طرح بچا کے رکھنا ہے، پاکستان کی دھرتی کو، اپنے بچوں کو، آنے والی نسلوں کو ہم نے اسی طرح بچا کے رکھنا ہے، اس لیے کہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں، اگر پاکستان نہیں تو پھر آپ کے سامنے آج تو دن وہ ہے کہ پاکستان تیرے بے نثار، بے شمار بے شمار، تو پاکستان کو بچاتے رہنا ہے۔ اور ہمیشہ جب میں صدام سے ملتا تھا یا ان بڑے بڑے بادشاہوں سے ملتا تھا تو ان میں ایک ایروگنس تھا جو آج کے اپنے حکمرانوں میں دیکھتا ہوں، ان میں ایروگنس ہے، یہ کسی کو موجود نہیں سمجھتے، نہ قوموں کی بات سمجھتے ہیں، نہ یہ سوچتے ہیں کہ غریب کا کیا ہوگا، نہ یہ سوچتے ہیں مزدور کا کیا ہوگا، نہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہاری کا کیا ہوگا، نہ ان کو پانی کی پرواہ ہے، نہ ان کو گلے کی پرواہ ہے، نہ ان کی سوچ ہے کہ نوکریاں کہاں سے آئے گی۔ یہ صرف سڑکوں کی کمیشنیں، وہ برج بناؤ یا رستہ بناؤ، جہاں سے کمیشن ملنی ہے وہ دھندا کرو۔ بہرحال یہ قبر میں نے یہ لے جانا ہے، ہم نے قبر میں وہ لے جانا ہے، وہ ان کا راہ، یہ ہماری راہ۔ پاکستان